बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं। एक सबसे अहम डेवलपमेंट जो कल रात को देखने को मिली वो थी जनाब परवेज़ इलाही साहब मंज़िर आम पर आ गए, यानी वो भी उनकी ज़मानत हुई, वो घर पहुँच गए और ये नई भर्तियों के हवाले से उनके ऊपर आखिरी केस था जिसमें कि उनकी ज़मानत होना थी, मगर शायद मीडिया की नज़र से ये ख़बर जो है वो उस तरह से नहीं गुजरी और फिर कल ये अचानक वाली खबर जो है वो लगी। बहरहाल ये खुशाइंद बात है कि उनकी ज़मानत हो गई और वो घर पहुँचे हैं। आज हम्माद अज़हर साहब जो हैं वो भी मंज़िर आम पर आए और इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट में अचानक तहरीक इंसाफ के पहुंच गए और इस मौके पर उन्होंने काफ़ी अहम बातें की और ये कहा कि उनको इमरान खान साहब ने पैगाम भिजवाया था, जिसके बाद वो मंज़िर आम पर आए थे और मुराद सईद समेत तमाम जो क़यादत रूपोश है अब वो मंज़िर आम पर आ जाए ताकि भरपूर एहतजाज जो है वो किया जा सके। वो क्या कह रहे हैं वो ज़रा सुनिएगा। कल रात को रऊफ हसन साहब के हमले के बाद खान साहब का जो मसूल हुआ, उससे पहले तक खान साहब का यही पैगाम था कि तुमने महफूज रहना है क्योंकि तुम पर तशद्दुद होगा। रऊफ साहब पे हमला हुआ, उसके बाद मुझे पैगाम मसूल हुआ है कि अब आपके बाहर आके क़यादत करने का वक्त आ चुका है, इसलिए अब मैं रऊफ हसन साहब से मिलने आया हूँ आज। उसके बाद मैं पेशावर जाके अपनी इंटरिम बेल्स लूँगा, वक्त लूँगा, पंजाब की कोर्ट्स में पेश होऊंगा और आगे अल्लाह मालिक सब बाहर निकलेंगे। ये एक बहुत ही अहम बात है कि तमाम जो रूपोश लोग हैं उनको भी इमरान खान साहब ने कल रात मैसेज भिजवाया है। वो मैसेज किसके हाथ गया होगा ये भी एक सवाल है, एक कहानी है, मगर इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि क्या वाकई एक भरपूर एहतजाज जो है वो होगा। अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब का एक अहम बयान भी मंज़िर आम पर आया है जिसपे कि उन्होंने ये कहा है कि इनफ इज़ इनफ, और जो रऊफ हसन साहब के ऊपर हमला हुआ है इसके बाद सब को तहरीक का आगाज़ करना पड़ेगा और ये भी उन्होंने कहा कि अब इसके बारे में अब सब लोग इकट्ठे हो जाएं और उसके बाद इसको आगे लेके चलेंगे। सवाल ये कि क्या ये तहरीक जून जुलाई में होगी, जिसका इंदिया इमरान खान साहब ने कुछ दिन पहले भी दिया था। उन्होंने कहा था कि कश्मीर जैसे जो हालात हैं वो पाकिस्तान में भी पैदा होंगे और आज भी उन्होंने कमज़ोर मईशत की बात की है। तो क्या जून और जुलाई के अंदर वाकई कोई ऐसी तहरीक जो है वो उसका आगाज़ हो सकता है जिसका इशारा इमरान खान साहब दे रहे हैं। रऊफ हसन साहब के ऊपर जो मामला है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और रऊफ हसन साहब को पर जो हमला हुआ वो नामालूम ख्वाजा सरा कौन थे, उनके मदियत में एक FIR तो दर्ज हुई है लेकिन क्या तहकीकात होंगी। हुकूमत कह रही है कि तहकीकात करेंगे, लेकिन क्या उसका कोई अंजाम होगा, क्या उसका कोई मंतकी नतीजा निकलेगा, क्या वो ख्वाजा सरा गिरफ़्तार हो चुके हैं जिनको गिरफ़्तार करना बहुत आसान काम है। ये एक अहम सवाल है जिसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। साइफर केस के अंदर अहम डेवलपमेंट है, उस पर भी हुकूमत कह रही है, प्रोसिक्यूटर कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ अहम शवाहिद हैं। शायद डोनाल्ड लू का बयान है इस केस में इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को क्या रिलीफ मिल सकता है आइंदा चंद दिनों के अंदर, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और मुत्तहिदा अपोजिशन आज मौलाना फजल रहमान साहब के साथ भी मुलाकात कर रही है। क्या मौलाना को मना पाएंगे और एक सफ़े पे सब आ पाएंगे और क्या सब मिल के कुछ एहतजाज की तैयारी पकड़ेंगे। इन सारे मौज़ूआत पे हमारे साथ मौजूद होंगे मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, सीनियर सियासतदान हैं, एक मौसर आवाज़ हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली, नौजवान रुकन कौमी असम्बली है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। मेहरबानो कुरैशी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं और नौजवान हैं, मौसर बात करती हैं, बहुत शुक्रिया मेहरबानो आपके आने का। मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे अपने कुलीग भी, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार भी, आप सब लोगों को बहुत खुशामदीद। और सबसे पहले मुस्तफ़ा मैं आपसे आगाज़ करना चाहती हूँ कि ये जो मामला आपने देखा जो कल रऊफ हसन साहब के साथ हुआ, और आप कड़ियों से कड़ियाँ मिलाते चले जाइए जो कुछ हो रहा है, क्या ये गैर लाकानूनीयत है, कोई इन फाइटिंग है, कोई ये हो क्या रहा है? अस्मा बहन, एक तो हम सब इस चीज़ के ऊपर बड़े परेशान हैं जो रऊफ हसन साहब के साथ हुआ। बिल्कुल, हम दुआ गो हैं कि उनकी जल्द सेहतयाबी हो और अल्लाह का शुक्र है कि उनकी जान बच गई। और लीगल टर्म्स में तो वाकई ये एक इक़दाम कत्ल तो था ही था कि अगर 2 इंच वो ब्लेड नीचे हो जाता तो फिर उनकी गर्दन पर वार तो हो गया था। तो हम इस चीज़ पे शुक्रगुजार हैं कि उनकी सेहत, उनकी जान बच गई और अब दुआ गो हैं कि उनकी सेहत की बेहतरी हो। लेकिन जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है कि मुल्ज़मान कभी पकड़े जाएंगे, ये ज़रा मुश्किल नज़र आता है।
یہ اس لیے مشکل نظر آتا ہے کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں اسلام آباد میں کہ جہاں پر اسلام آباد پولیس کی جو تفتیش ہے وہ ایک خاص مقام تک پہنچ کر رک جاتی ہے. یا پورے پاکستان میں بھی ایسے لاتعداد واقعات ہوئے ہیں. ابھی یہ جو شاعر ہیں احمد فرحاد، ان کی جو گمشدگی کا کیس ہے اس میں بھی ایک خاص نہج پر پہنچ کر پولیس کی تفتیش بے بس ہو گئی. ایسے ہی ہے. اس سے پہلے اسد طور صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، متی اللہ جان صاحب کا ہے، ابصار عالم صاحب کا ہے. تو تفتیشیں وہ ایک ہی نہج پر پہنچ کر بس اس کے بعد رک جاتی ہیں، اور ہمیں شاید یہ نہیں پتہ چل پائے گا کہ اس واقعے کے پیچھے کون تھے، یہ واقعہ کیوں کیا گیا. مگر یہ بڑا ایک آرگنائز سا نہیں لگتا کہ ایک چینل کے باہر ایک دن پہلے وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ آئے اور وہ بھی کیمرے نے محفوظ کیا، اس کے بعد پھر دوسرے چینل، اور پھر چینل کے کیمروں کے سامنے CCTV. کون تھا جو رجسٹر کروا رہا تھا اور کیوس بڑھا رہا تھا؟ اسما بہن، اب ہمیں ایسا اعتماد ہونا چاہیے تھا اپنی پولیس کے اوپر کہ ہم کیا سرائیوں میں نہ پڑتے. بالکل. لیکن کیونکہ ہمارے ہاں انویسٹیگیشنز ہو نہیں پاتی، میں نے آپ کو کئی مثالیں دیں، اس کی وجہ سے ہم پھر کیا سرائی پر مجبور ہو جاتے ہیں. ایسے ہی. اور اگر کڑیاں اس میں ملائی جائیں، جس طرح ایک دن پہلے جو واقعہ ہوا، اور پھر اس واقعے کی فوٹیج کے اندر بھی ایک ویسٹ کوٹ کے اندر ایک صاحب موجود ہیں جو وہاں سے شاید آلہ جو ہتھیار تھا وہ نیچے گرتا ہے یا کوئی چیز نیچے گرتی ہے تو وہ اس کو پہلے سے ویڈیو بھی بنا رہے ہیں، ساتھ اٹھا بھی لیتے ہیں. تو اگر ہم اب حتمی طور پہ تو یہ نہیں کہہ سکتے، لیکن اگر ہم جس کے وہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف تو اس کے اوپر الزام لگا رہی ہے کہ بہت سارے حساس لوگوں کے اوپر بھی. جی، اگر معاملہ اسی طرح ہے تو یہ پھر بڑی انفارچونیٹ بات ہے کہ اس ملک میں اس وقت جج صاحبان وہ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز آن ریکارڈ ہیں جنہوں نے کہا، اپنے خط کے اندر کہا کہ ایک جج صاحب کے بہنوئی کو اٹھایا گیا، اس کو الیکٹرک کرنٹ لگائے گئے. ایک جج صاحب کے والد صاحب کو اٹھا کر ان کے پاس لایا گیا. ایک جج صاحب کے گھر کے اندر فائر کریکرز پھینکے گئے. پشاور ہائی کورٹ کے ججز نے اور بڑی بات کہہ دی. انہوں نے کہا اپنے خط کے اندر آن ریکارڈ کہ جب ہمیں جن معاملات میں فیصلے کرنے کا کہا جاتا ہے اور ہم جب بات نہیں مانتے تو نان سٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے ہمیں دھمکیاں ملنا شروع ہو جاتی ہیں. خطرناک بات ہے. تو جہاں پر جس ملک کے اندر یہ حالات بن چکے ہوں، وفاقی دارالحکومت میں وفاقی حکومت کے ناک کے عین نیچے اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ سوال ہے جو سیف سٹی ہے، شاعر ہیں وہ غائب ہو جاتے ہیں جن کا کوئی عطا پتہ اچھا، نہیں یہ اس کے اوپر پہلے میں پھر حکومت سے ہی بات کر لوں جو آپ نے سوالات اٹھائے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ بیرسٹر عقیل بتائیں گے، پھر میں دونوں اپنے باقی مہمانوں کے پاس جاتی ہوں. یہ سوال تو بڑے ویلڈ ہے، اور ایک اسلام آباد میں رہائشی کے طور پہ، جیسے مصطفیٰ کا تو یہ کانسٹیٹوئنسی بھی ہے، میں بھی یہاں پہ رہتی ہوں، یہ کبھی ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا. مطلب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے، شہر بھی چھوٹا ہے، جگہ بھی بڑی نون سی ہے، اور یہ کیسے یہ ہو گیا؟ اور پھر اب تک تو اس کے ریزلٹس آ جانے چاہیے تھے، ابھی تک سامنے کچھ نہیں آیا. دیکھیں اسما، بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو بالکل بڑے پرٹیننٹ کویشچنز انہوں نے اٹھائے، اور ویلڈ کنسرنز ہیں، ویلڈ کویشچنز ہیں کسی بھی سٹیزن کے لیے، خواہ وہ پاکستان میں کہیں بھی رہتا ہو. نہ صرف اسلام آباد کی بات کی جائے، کیونکہ پاکستانی پورے پاکستان میں رہتے ہیں، اور ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو انشور کرنا اوبیسلی حکومت کا کام ہے، حکومت وقت کا کام ہے. جہاں پہ بات کی رؤف حسن صاحب کی، بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے، اور آئی تھنک حکومت سے سب سے پہلے میں ہی تھا جس نے آؤٹ رائٹلی اس کو آن میڈیا بھی کنڈیم کیا اور ہر جگہ کنڈیم کیا. دیکھیں، انسان نہیں چاہے گا، کوئی بھی انسان ہو، وہ اپنے بدترین دشمن پہ بھی اس قسم کا کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. جہاں تک اس کی لیگیلٹی کے اوپر بات کی جا رہی ہے، دیکھیں ایک انسیڈنٹ ہے، اس کی FIR رجسٹر ہوئی ہے، اور FIR کی رجسٹریشن کرانے پہ بھی، کیونکہ ان کی اسمرک ہے اور وہ جو ایک ہنسی ہے، وہ اس چیز کی طرف پوائنٹ کر رہی ہے کہ شاید حکومت کو یا فیڈرل گورنمنٹ کو ان کی کوئی ایسی بات تھی FIR میں جو کہ شاید مس آؤٹ ہو گئی ہے. تو میرے علم میں یہ بات نہیں ہے. میں یہ کہوں گا کہ اگر ان کا کوئی ورژن نہیں آن ریکارڈ آ سکا تو ایک سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ ہے، خواجہ سراؤں کے خلاف، اور تھا ہی نامعلوم خواجہ سراؤں کے خلاف نا، اور خواجہ سرا ہٹا بھی دیں تو نامعلوم افراد ہی ہوتے ہیں، اور جب FIR درج ہوتی ہے تو وہ ایک پہلا
पहली चीज़ होती है जो कि आपकी किसी भी इन्वेस्टिगेशन के मामलात को किक स्टार्ट करती है। और अब इन्वेस्टिगेशन कल का ये वाक़या है, अभी 24 घंटे गालिबन उसको पूरे होने को आए हैं। बिल्कुल ये आपकी बात दुरुस्त है कि सेफ सिटी कैमराज मौजूद हैं, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि बाई स्टैंडर्स वहाँ पे थे और उन्होंने वीडियो बनाई। अब ऑब्वियसली अथॉरिटीज़ जो हैं वो अपना काम जारी सारी रखे हुए हैं और इन्वेस्टिगेशन हो रही है। ये नहीं है कि इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही। अगर तो FIR रजिस्टर ना हुई होती तो फिर कहा जाता, हुकूमत के ऊपर तनकीद की जाती कि FIR रजिस्टर। बाय द वे तहरीक इंसाफ ने जो ख्वाजा सराओं के गुरु हैं उनसे हलफ जो मदद है वो मांग ली है। हो सकता है वो कहीं तक पहुंचा दें, हुकूमत शायद ना पहुंच सके। हाँ, वो शायद पहुंचा शायद वो उनकी मुआवनत हाँ। कर दें, लेकिन हमारी तरफ से तमाम मुमकिना मुआवनत और इन्वेस्टिगेशन के अंदर किसी भी किस्म की कोई भी लचक या कोई भी जो है खैर ये तो बैरिस्टर साहब अब गिरफ्तारियां हो जाती तो शायद आप ये कह भी सकते हैं कि मुआवनत हो, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो महर ठीक है, उन्होंने ये भी कहा, वज़ीर कानून ने वैसे ऑन द फ्लोर आज कहा है कि नहीं हम इस तक पहुंचेंगे। आपको क्या लगता है कि ये हो गया मामला और इसके ऊपर जो इमरान खान साहब ने कहा है कि इस वाक़े को बुनियाद बना के सड़कों पे निकल आए, एक तहरीक की कॉल दे दी है ना और रूपोश लोग भी सामने आ गए, तो वाकई कोई तहरीक शुरू हो गया? जी मैं आपको बताती हूँ। देखिए, आपने पहले पूछा कि क्या मुल्ज़िमान पकड़े जाएंगे, तो देखिए पाकिस्तान तो वो मुल्क है जहाँ पर लोगों को नाकर्दा गुनाहों की सज़ा तो हमारे सामने मिल रही है। तो जो करदा गुनाह हैं और जो असल मुजरिम है उनको कब पकड़ा जाएगा इसका तयन हम नहीं कर सके अभी तक। अभी अकील साहब फरमा रहे थे कि कल का वाक़या है, मगर मुझे याद आया 9 मई का वाक़या जिस दिन हुआ तो शाम तक 10,000 से ज़ायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और रहनुमा गिरफ्तार हो चुके थे। तो तब तो रियासत ने बड़ी फुर्ती दिखाई, तब उनके पास मालूमात भी थी, जियो फेंसिंग भी हो गई, लोगों के जुर्म का तयन भी हो गया और FIRs भी दर्ज हो गई। इतनी हुई कि लातादाद एक एक फ़र्द के ख़िलाफ़ 6 शहरों में दर्जनों FIRs दर्ज हो गई। मगर यहाँ कैपिटल सिटी के अंदर जो कि 26-27 किलोमीटर पे मुश्तमिल है, 4 अफराद एक हमला करते हैं। CCTV फुटेज है, जैसे कहते हैं 9 मई की है तो इसकी भी है, आप चेहरे देख सकते हैं, नादरा का डेटा भी मौजूद है। तो आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट्स, लेकिन देखिए CCTV फुटेज गायब नहीं हुई, ये भी आप देख लें। हाँ जी, वो भी मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है। तो जहाँ मौजूद तो जिन्होंने हमला किया वो क्या बहुत नालायक थे कि वो CCTV फुटेज ही... मुझे तो मालूम नहीं, मैं किसी पे इल्ज़ाम कैसे लगा दूं, मुझे मालूम नहीं। ये रियासत पे है, हुकूमत पर है, जिम्मेदारी आयद होती है कि वो पता लगाएं, खोज लगाएं। एक बड़ा संगीन जुर्म हुआ है इसकी जी, मतलब कातलाना हमला था। और मैं तो दाद देती हूँ रऊफ साहब की बहादुरी को और दिलेरी को। आज फिर भी वो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में मौजूद थे, उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा का एक वफ़द भी मिला है उनसे, जी उनको मिला, हम भी वहाँ मौजूद थे। इनफैक्ट क्योंकि आज हमाद अजहर साहब दफ्तर आए, उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की या वहाँ पे रिपोर्टर्स थे, तो मैं तभी एंटर हुई थी दफ्तर में जैसे वो शायद जा रहे थे। तो उसके 10-15 मिनट के अंदर आपको पता नहीं मालूम है कि नहीं 100 से पुलिस आ गई वहाँ पे, उन पे केसेस हैं बहुत से। हमारे दफ्तर में थे, हम सब दफ्तर में बंद थे, उन्होंने बैरिकेड कर दिया दफ्तर, हम में से कोई निकल नहीं पाया। छानबीन हो रही थी, वारंट नहीं था, हमने पूछा और उन्होंने कहा कि मगर वो रूपोश क्यों है? अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो मंजरे आम पे क्यों नहीं? क्योंकि हमारे कहते मुझे लीडर का हुक्म था कि मैं गायब हो जाऊं और उनके हुक्म की वजह से मैं हाजिर हो गया। जी उनके मुकदमात तो दर्जनों हैं, मेरे ख्याल में 50 से जायद हैं। और ये उसी तरह है जिस तरह जो बाकी हमारे जितने भी रहनुमा हैं तो मिल रहा है। और जितने भी हमारे कारकुनान हैं जो जेलों में बंद पड़े हैं, साल से जायद हो गया। और इंटरेस्टिंगली मैं आपको बताती हूँ, कल ATC में पेशी थी जिसमें आई थिंक हमारी आधी से ज़्यादा जमात नामजद है। मुझे इसकी डिटेल्स मालूम है क्योंकि मेरे भाई भी नामजद हैं उसमें। तो वो जब पेश हुए ATC के सामने तो वहाँ पर रियासत की तरफ से, हुकूमत की, प्रोसिक्यूशन की तरफ से कहा गया कि जी अभी तो हमने इन्वेस्टिगेशन ही नहीं मुकम्मल की, तो अभी हम शवाहिद कैसे सामने लाएं, अभी तो हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। ठीक बात। तो जहाँ पर गिरफ्तारी करनी थी वहाँ पर तो जुर्म भी आयद हो गया, इल्जाम मगर ज़ैन कुरैशी तो रूपोश नहीं है ना? नहीं, वो तो मंजरे आम पर हैं, उन्होंने इलेक्शन लड़ा है, वो पार्लियामेंटेरियन हैं और भी बहुत सारे लोग हैं। इलेक्शन से पहले वो रूपोश थे। इलेक्शन जीतने के बाद, हल्फ उठाने के बाद उन्होंने जाके अपनी सारी बेल्स की, बिकॉज उन्हें महसूस हुआ कि अब उन्हें एक पार्लियामान की। ठीक बात है, मगर वो आ गए ना, मतलब उन्होंने कोई ऐसी चीज़ तो नहीं की। जी तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हमारे बाकी जमात के जो रहनुमा
ہوا ہیں وہ بھی اور آگے عدالتوں سے بھی مکمل ریلیف مل رہا ہے آپ لوگوں کو. انشاءاللہ ملے کوئی گا. ایک ایسا بھی مقدمہ مجھے نظر نہیں آیا جس میں کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کو ریلیف نہ ملا ہو, کیونکہ کوئی ایسا جلد یا مقدمہ بدیر, نہیں, جلد یا بدیر. کیونکہ کوئی ایسا مقدمہ ہے نہیں جہاں پہ شواہد ٹھوس پیش کیے گئے, ٹھوس نہیں جہاں پہ کسی قسم کے بھی شواہد. اچھا مزمل صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, ایک تو کل آپ نے دیکھا پرویز الہی صاحب, مجھے تو اس لیے اچانک لگا کہ شاید ہمیں لگ رہا تھا کہ 2-3 اور مقدمہ ویسے بھی جو نکلتا ہے اس کو پکڑ لیتے, جیسے قریشی صاحب کو وہ جیسے ہی رہا ہونے لگے ان کو پھر گرفتار کر لیا, تو لگا کہ ایسا ہوگا مگر ایسا نہیں ہوا. پھر ابھی آج حماد اظہر صاحب کی رونمائی ہو گئی ہے, تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ حماد اظہر صاحب تو دوبارہ روپوش ہو گئے, اور وہ اس سے پہلے 1 ماہ پہلے بھی اسی طرح منظر عام پہ آئے تھے, پھر دوبارہ روپوش ہو گئے تھے. تو وہ تو انقلاب لانے کے لیے آئے تھے, آج جو ان کا سٹیٹمنٹ تھا. بیل انہوں نے پہلے بھی پشاور ہائی کورٹ سے لی تھی, لیکن اس کے بعد وہ اپنے جہاں ان کے کیسز ہیں ان کورٹس میں واپس آ کے انہوں نے بیل ایکسٹینڈ نہیں کرائی تھی. تو وہ ایک دفعہ یہ ایپیسوڈ ہو چکا ہے کہ وہ منظر عام پہ آتے ہیں, بات کرتے ہیں, پھر واپس رپوش ہو جاتے ہیں. تو اب یہ دیکھنا پڑے گا, کیونکہ اگر آپ نے واقعی منظر عام پہ آنا ہے تو پھر آپ غائب نہیں ہوتے. انہوں نے کہا وہ پشاور جا رہے ہیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں پشاور سے انہوں نے ایک دفعہ پہلے بھی بیل لی ہے, لیکن بہرحال پشاور سے بیل لینے کے بعد انہیں پھر پنجاب تو آ کے وہ بیل کنفرم کرانی پڑے گی نا. پشاور سے ہی تو کنفرم نہیں ہو سکتی, پشاور سے تو انہیں راہداری ضمانت مل سکتی ہے. لیکن آپ رؤوف حسن صاحب کے واقعے کی بات کر رہے تھے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے, اور ایک ہمارے سیاسی کلچر میں ایسا نہیں ہونا چاہیے, برداشت ہونی چاہیے ایک دوسرے کی بات سننے کی. لیکن بہرحال مجبوری ہے, ہمیں تھوڑا تھوڑا تحریک انصاف کو آئینہ بھی دکھانا پڑتا ہے, کیونکہ ان کے اپنے دور حکومت میں جب ابصار عالم کو گولیاں لگیں تو انہوں نے کہا بہنوں کے بھائی مار گئے ہیں. جب اسد طور کو مارا تو انہوں نے کیا کہا, جب متیلیو جان غائب ہوا, جب احسن اقبال صاحب کو گولیاں لگیں, ان میں سے کوئی ان کی عیادت کرنے کو تیار نہیں تھا. وہ زندگی, ان کی گولی زندگی اور موت کا مسئلہ نہیں تھا. جب نواز شریف کو جامعہ نعیمیہ میں جوتے مارے جا رہے تھے تب یہ تالیاں بجا رہے تھے. جب زاہد احمد کے گھر کو آگ لگانے کی کوشش کر رہی تھی تب یہ کہہ رہے تھے کہ آج توہین رسالت کا مقدمہ لڑا جا رہا ہے, بہت بہترین ہو رہا ہے, اس سے اچھا کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا, ان کے گھر کو آگ لگائی جانی چاہیے. تو جب رانا ثناء اللہ کے گھر یہ سب اس پاکستان میں ہوا ہے کہ یہ نہیں ہوا, نہیں ہوا ہے تو وہ غلط تھا, وہ غلط تھا. آج جو ہو رہا ہے یہ بھی غلط ہے. بات پوری, میں کوئی نہیں بولا شہر بانو آپ کی پوری مہربانو آپ کی, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں سب پولیٹیکل فورسز کو اکٹھے بیٹھ کے اس کو ختم کرنا ہوگا. ایک دوسرے کو انجوائے نہیں کر سکتے آپ. پی ٹی آئی نے انجوائے کیا ہے, آج ان کی باری آ گئی ہے, آج ان کی باری آ گئی ہے, آج دوسرے انجوائے کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے بھی تو 15-15 کلو ہیروئن کے مقدمے سہے ہیں نا, موت کی کوٹری میں رہے ہیں نا, کہ نہیں رہے. 15-15 کلو ہیروئن کے مقدمے وہ سچے مقدمے تھے, وہ آئین اور قانون کے مطابق درج کیے گئے مقدمے تھے. یہ بھی قرآنی آیات سن کر ان مقدموں کو ڈیفینڈ کرتے تھے. مگر آپ دیکھیں قرآنی آیات پڑھ کے ان مقدمات کو ڈیفینڈ کرتے تھے. ابھی کچھ دن پہلے بہاؤدین میں خواجہ سراؤں نے حملہ کیا. نہیں آج کی بات نہیں کریں گے, آپ کو آئینہ دکھانا پڑے گا, آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کیا کرتے تھے. آج آپ کو فیس کرنا پڑا ہے وہ سب کچھ, تو آپ وہی میوزک فیس کر رہے ہیں جو آپ بجاتے رہے ہیں, وہ چیلنج فیس نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں نا حکومت کا ہے, کچھ دن پہلے منڈی بہاؤدین میں خواجہ سراؤں نے پولیس والوں کو نکالا, مارا, جو کچھ بھی تھا وہ بھی تو حکومت کا کام ہے نا سر یہ کرنے کا. حکومت وہی ہے جہاں ابصار عالم کو گولیاں لگنے پر موجود تھی, حکومت وہی ہے جب وزیر داخلہ کو گولی لگ گئی تھی تو موجود تھی, حکومت وہی ہے جب نواز شریف کو جوتیاں ماری گئیں تو وہ موجود تھی, حکومت وہی ہے جب زاہد احمد کے گھر پہ حملہ ہوا تو جہاں حکومت موجود تھی, حکومت کہیں نہیں گئی. تو پھر وہ تو ناکام حکومت تھی, یہ بھی ناکام حکومت ہے, یہ حکومت مان لیں کہ وہ پتہ نہیں ناکام تھی یا کامیاب تھی. آپ یہ بات سمجھیں کہ جس گھوڑے پہ رکھ کے چڑھ کے آپ دوسروں کو مارنے کی کوشش کر رہے تھے, آج اب اس گھوڑے کے پاؤں تلے خود روندے جا رہے ہیں. تو ایسا کب تک ہوگا؟ ٹھیک ہے نا, گھوڑا سرپٹ بھاگتا ہے, اس پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا. آپ کو تجربہ ہو گیا ہوگا کہ گھوڑے پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا. دیکھیں ساری بات آپ گر گئے ہیں اوندے منہ گھوڑے سے, آپ اوندے منہ گھوڑے سے گر گئے ہیں, گھوڑے پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا. گھوڑا سرپٹ بھاگتا ہے. لب لباب ہے, what you sow is what you reap. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں. میں جسٹیفائی نہیں کر رہا, یہ متفاقی عمل ہے, مقافات عمل ہے. کمفرٹیبل کیسے آپ بیرسٹر صاحب؟ جی آپ کریں. اگر مقافات عمل ہے تو پھر جو ان کے ساتھ ہوا وہ بھی وہی تھا, کیونکہ یہ تو ایک وشس سائیکل ہے نا, ایک دائرہ ہے جو ٹوٹنے کو نہیں ہے.
इन्होंने अक्सर मुस्तफ़ा जिक्र करते हैं दायरे का, बिल्कुल उस ठीक दायरे बात में करते सफर कर रहे हैं हम, नून लीग बिल्कुल। ने पीपल्स पार्टी के साथ किया, पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ किया, ये लोग एक दूसरे के साथ करते रहे, फिर तहरीक इंसाफ आई, तहरीक इंसाफ ने इनके साथ किया, आज ये तहरीक इंसाफ के साथ करें, तो फिर ये सभी माकफात अमल है या एक दायरा है? फिर तहरीक इंसाफ इनके साथ आके करेगी? हम नहीं करेंगे जी, हम पक्की बात है? ये स्टेटमेंट दे रही है इनको, आई थिंक अल्लाह करे मेहर पार्लियामेंट में आए, अल्लाह करे जी, अल्लाह करे। ये हम चलाएंगे। फॉर्म 47 वाले जाएंगे तो हम आएंगे ना। अगर फॉर्म 47 वाले जाएंगे तो उनकी जगह भी फॉर्म 47 वाले ही आएंगे, चाहे आरटीएस बिठा के, जब चाहे आरटीएस बिठा के आ जाए, चाहे आरटीएस बिठा के आ जाए, चाहे किसी तरह आ जाए। मैं भी ऊंची आवाज में बात अभी मुल्तान में जो इलेक्शन हुआ है उस पे आरटीएस जब बैठा था ना, बड़ी दिलचस्प बात है, जब आरटीएस बैठा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस वक्त 118 नशिस्तें रिपोर्ट हो रही थी। आरटीएस के बैठने के बाद, और बाकी जमातों की बहुत कम, आरटीएस के बैठने के बाद जब वो दोबारा खुला आरटीएस, तो तहरीक इंसाफ की नशिस्तें बढ़ी नहीं थी, कम हो गई थी। मगर 8 फरवरी को जो लेकिन हमने आपका देखा, मुल्तान से ताल्लुक है, आपकी I'll come to कॉन्स्टिट्यूएंसी that as है, well. तैमूर मलिक साहब 35 या 33 हजार वोटों से हारे हैं कल। ये बाय इलेक्शन 33, जी जी 33। बिल्कुल, और बिल्कुल उस पर तो मैं कहना चाहूँगी कि गिलानी ख़ानदान का जो जानशीन है वो अब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को मिल गया, क्योंकि ये वही हल्का है जहाँ से वो खुद लड़ चुके, अब्दुल कादिर गिलानी साहब लड़ चुके। इलेक्शन ठीक था, वो साफ था ना? लेट मी कंप्लीट माय सेंटेंस। तो उन्होंने कभी ना 60-65 हज़ार से ज़्यादा वोट, उनका हजम उससे ज़्यादा नहीं रहा। तो ये उनका बहुत काबिल बेटा है जिसने बाप से भी ज़्यादा, जनरल इलेक्शन में वालिद ने 63,000 वोट्स लिए, और बाय इलेक्शन में कासिम गिलानी साहब ने क्या महारत पाई है, क्या सियासत पे उनका कंट्रोल है, या इतना वो लोगों को मुतहर्रिक कर सके कि उन्होंने अपने वालिद से भी 20,000 ज्यादा वोट लिए, वो भी एक ज़िमनी वैसे इंतखाब रिसेंटली में। जो ज़िमनी तो, इलेक्शन हुए हैं उसमें लीड काफी ज्यादा है और किसी ने चैलेंज भी जी नहीं जी बहुत ही मतलब ये एक इंटरेस्टिंग चराग पहलू है। मैं एक पॉलिटिकल उसके तौर पे मैं देखिए, जरूर इस पे बात करूंगी। मुस्तफा, आपको क्या लगता है? अब ठीक है, ये तो चलता रहेगा, ये सारी बातें जो है, आप सॉरी कोई बात कर रहे थे? जब मैं यही कह रहा था कि गिलानी साहब क्योंकि चेयरमैन सेनेट है तो ऑब्वियसली लोगों की एक हुकूमत में भी है और हुकूमत के आले है, और इसी वजह से नहीं मैं मेहरबानों जो ज़िमनी इलेक्शन होता है वो होता ही हुकूमत का है, तो हुकूमत के आला इससे ऑब्वियसली तो आप कह रहे हैं सिर्फ हुकूमत की वजह से वो जीते हैं, एक कानून और पीटीआई की वो इलेक्शन मैं इलेक्शन एक्ट ही पढ़ रहा हूँ, कोड ऑफ कंडक्ट पढ़ो। मुझे बताएं कि लोगों ने आके वोट डाली, पीटीआई की कोई मकबूलियत देखे ना, नहीं, आप कम से कम इतनी ज्यादा पीटीआई की मकबूलियत नहीं है। अच्छा, आप मुस्तफा एक सेकंड, आप क्या इंडिपेंडेंटली देख रहे हैं ये जो इलेक्शन हुआ था, इस इलेक्शन में जो जीत थी वो फेयर जीत है? मुजम्मिल साहब के पास भी इस पे खबर है, लेकिन जी देखिए, मैं क्योंकि कासिम को काफ़ी करीब से एक ज़माने में एक उससे ताल्लुक़ रहा है तो इस बात पे तो मैं ये बात बिल्कुल यकीन और वसूख के साथ कह सकता हूँ कि वो अपने वालिद साहब से ज़्यादा तेज़ हैं। अच्छा और मकबूल भी है, और मकबूल भी है। भाइयों से भी जहाँ तक इलेक्शंस का ताल्लुक है तो जनरल इलेक्शंस के अंदर जुल्म का बदला इंतकाम से एक नारा था, वोट से जी हाँ, वोट से, हाँ। तो ये एक नारा था तहरीक इंसाफ का जिसने मोटिवेट किया हुआ था इनके वोटर को, इनके वर्कर को। जो ज़िमनी इलेक्शन है इसके अंदर हमें वो मोटिवेशन नज़र नहीं आती कि वोटर भी समझता है कि यार के बाहर निकल कर अगर मैंने वोट दिया भी तो उसके नतीजे में कौन सा इमरान खान साहब ने रिहा हो जाना है। तो उसके अंदर वो थोड़ी सी एक जज्बे की कमी है, क्योंकि उसने देखा कि 8 तारीख को जो उसने निकल कर वोट दिया वो वोट भी नहीं गिना गया, तो एक डिमोरलाइजिंग एक इफेक्ट है। तो शायद ये वजह हो सकती है। बार तो और कोई ऐसी हमने अच्छा, और इस डेवलपमेंट को आप कैसे देखते हैं कि जो परवेज़ इलाही साहब का निकलना है, शाह महमूद साहब का भी सुनने में आ रहा है कि उनकी ज़मानत भी हो सकती है, तो इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? अस्मा बहन, इस वक्त जो एस्टैब्लिशमेंट और जुडिशरी की लड़ाई चल रही है, उस लड़ाई का सबसे बड़ा जो बेनिफिशियरी जिसने होना है वो तहरीक इंसाफ है। और इस वजह से कि, और जहाँ तक हुकूमत का ताल्लुक है, थोड़ी देर पहले प्रोग्राम में आप भी हुकूमत के बारे में, माजी की हुकूमतों के बारे में, ये बेबस हुकूमतें हैं। देखें, हाइब्रिड निज़ाम का दरवाज़ा इमरान खान साहब ने खोला और आज वो हाइब्रिड निज़ाम इस मुल्क पर काबिज हो चुका है। हुकूमत इनकी हो या पिछली थी, बेबस हैं, हर मामले में बेबस हैं।
اور سیاستدانوں کو اتنی عقل نہیں آ رہی کہ آج اگر عمران خان صاحب اپنی زوجہ کے ساتھ جیل میں، اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب اپنی صاحبزادی کے ساتھ جیل میں تھے، پھر آصف زرداری صاحب اپنی بہن کے ساتھ جیل میں تھے، آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آپ کو لڑایا جا رہا ہے، آپ کو. لیکن وہ تو خان صاحب نہیں مان رہے نا بات چیت کے لیے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ خان صاحب کی سیاست کی غلطی ہے نا کہ اس وقت سیاستدانوں کو جس چیز کے اوپر اکٹھا ہونا چاہیے ایک ریڈ لائن ڈرا کرنی چاہیے کہ ہم آپس میں سیاسی مخالفت ایک دوسرے کی ضرور کریں گے. سیاست کا کام ہی ایک دوسرے کی مخالفت کرنا ہے. درست بات ہے. ہم ضرور کریں گے مخالفت، یہ بات درست، لیکن ہم یہ ہماری حدود و قیود ہے. اگر کسی کے بیڈ روم میں کیمرہ لگایا جاتا ہے تو چاہے وہ کسی بھی جماعت سے اس کا تعلق ہو، ہم اس پر احتجاج کریں گے. بالکل. جس عدلیہ سے ہم نے ریلیف لینا ہے، جس عدلیہ کو ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر آزاد ہو، ہونی چاہیے اس کے اوپر. اگر اس عدلیہ کے اوپر کوئی بھی حملہ کرے گا ہم اکٹھے کھڑے ہوں گے. بالکل. اگر کسی سیاستدان کی اور اوپر اگر عدلیہ حملہ کرے گی، کیونکہ آج پارلیمنٹ کے اندر بڑی دلچسپ تقریریں ہوئی ہیں، وہ میں نے سنوانی ہے آپ کو. جی جی یہ مزمل صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں، پھر اس کے اوپر میں سنواتی ہوں. اس کے بعد یہ بات درست ہے جو مصطفیٰ کہہ رہے ہیں. ہم اب سیاستدان واحد وہ ہے جن کے اوپر توہین عدالت بھی لگتی ہے، ان کی حکومتیں بھی جاتی ہیں، ان کو 1 منٹ کی سزا سنا کے فارغ بھی کر دیا جاتا ہے، اور یہ سب کچھ سیاستدان بھی سہتے ہیں. ابھی ان کا کہ چیئرمین سینٹ سرکٹ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے تھے اور کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہو رہی تھی. لیکن ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ کے پی میں پہلے راؤنڈ جب بلدیاتی انتخابات کا ہوا اور اس کے نتائج اچھے نہ آئے تو حکومت وقت نے ایک آرڈیننس جاری کر دیا کہ وزیر اعظم، وزراء اور وزیر اعلیٰ کو کیمپین کرنے کی اجازت ہوگی. اور الیکشن کمیشن روتا رہا کہ یہ آرڈیننس سے یہ معاملہ نہیں چل سکتا، اور وزیر اعظم ہر حلقے میں جا کے خود جلسہ کرتے تھے اور اناؤنس کرتے تھے، اور پورے بلدیاتی انہوں نے بلڈوز کیا. الیکشن کمیشن جرمانے کرتا رہا، اس کو پاؤں کی نوک پہ رکھا. یہ بھی ہوا ہے اس ملک میں. حکومت وقت نے آرڈیننس کے ذریعے بھی خود کو سرٹیفائی کیا ہے کہ ہم دھاندلی کر سکتے ہیں. عدالتیں اس طرح نہیں ری ایکٹ کر رہی تھی نا. بالکل نہیں کر رہی. اس آرڈیننس کو عدالتوں کو وہ آرڈیننس دیکھنے کی اجازت نہیں تھی. اس وقت کی عدلیہ جو تھی، اس وقت کی جو عدلیہ تھی وہ اس حکومت کے ساتھ ہینڈ ان گلوز تھی. جب یہ سب ناانصافیاں ہو رہی تھیں، جب آرڈیننس جاری ہو رہے تھے الیکشن میں دھاندلی کے لیے، اس وقت عدالتیں سوئی ہوئی تھیں. پاکستان کا نظام انصاف سو رہا تھا. سب چیخ رہے تھے، وہ سو رہا تھا. تو اس لیے اس نظام انصاف پر دیکھیں، نظام انصاف کی بنیاد ہے یکساں نظام انصاف پر. اگر یہ یکساں نہیں ہے، ٹارگیٹڈ انصاف انتقام کی بدترین شکل ہے. چاہے توہین عدالت کے مقدمات ہی کیوں نہ ہو، اگر پک اینڈ چوز سے توہین عدالت کے مقدمات بنائے جائیں گے تو وہ انتقام ہوگا، وہ انصاف نہیں ہوگا. نہیں تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ کیونکہ حکومت اور عدلیہ کے بیچ میں ایک محاذرائی سی نظر آ رہی ہے. آج پارلیمنٹ میں جو تقریریں ہوئی ہیں، میں بریک کے بعد ضرور سنواؤں گی کہ حکومت پھر کیا چاہتی ہے، کیا کیسے کرے گی. بہرحال جو بھی اس وقت چیزیں ہیں، ہو رہی ہیں، حکومت کرنا چاہتی ہے، وہ عدالت کے ذریعے سے ان کے خلاف ہی چلی جا رہی ہیں. ایک طرح سے جوڈیشل ایکٹیویزم بھی نظر ہمیں آ رہا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ عدالتیں اپنا کام بھی بہت درست انداز میں کریے. لیکن یہ جو آج پارلیمنٹ میں ہوا ہے، اس کا کیا شاخسانہ ہوگا، یا جو پارلیمنٹ چاہ رہی ہے توہین عدالت کے حوالے سے، اس کا کیا شاخسانہ ہوگا؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پرویز الہی صاحب جو ہیں، ان کی رہائی اور شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر بھی یاد رہے کہ سائفر کا مقدمہ سمجھا جا رہا ہے کہ آخری مقدمہ ہی ہے. اگر کوئی نیا مقدمہ نہیں بنتا تو اگر ان کو رہائی ملتی ہے تو وہ بھی باہر ہوں گے. اس کے اوپر ابھی ہم نے بات کرنی ہے. مگر جو آج پارلیمنٹ کے اندر، سینٹ کے اندر 2 اراکین سینٹ نے بات کی ہے. ایک فیصل سبزواری صاحب ہے اور دوسرے جو ہیں وہ اس حوالے سے حکومتی بینچز سے ہی آوازیں جو آئی ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ ذرا سنیے گا، میں آپ کو سنواتی ہوں.
आइन बनाने वालों को सजा देंगे तो वकार बुलंद नहीं होगा, आइन तोड़ने वालों को सजा देना। आप सिसिलियन माफिया, गॉडफादर, अगर आप प्रॉक्सी, इस तरह के अल्फाज कौन बर्दाश्त करेगा? लड़ना चाहते हैं कि यहां लगे कि पार्लियामेंट वर्सेस कोई अदलिया, नहीं नहीं, हम आपके रखवाले हैं। आप नाअहल भी करें तो हमने आपकी नाअहलियां, आपने फांसी के फंदों से भी झूला है तो सियासतदान झुककर झूल गए हैं, लेकिन आपकी इज्जत पर फर्क नहीं आने दिया। लेकिन बस करें। If he is called proxy in a negative manner, तो मेरे ख्याल में ये न सिर्फ इनफराई बल्कि इज्तिमाई तौर के ऊपर बहुत सवाल भी है, इज्जतों के ऊपर भी हर्फ उठता है। और एक चीज जब चीफ जस्टिस उठे और उन्होंने कहा नहीं, ये नस्ला टावर को गिरा दो क्योंकि वहां अमीरों की जायदादें नहीं है, ये कौन सा जस्टिस है? कराची का है फैसल वावडा, कराची का मुस्तफा कमाल, तो उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाएंगे। अब ये जो बात की है, एक तो कराची का एलिमेंट उन्होंने डाल दिया, दूसरा उन्होंने ये कहा कि नस्ला टावर, फिर क्या अदलिया के एहतसाब के ऊपर बात हो रही है? क्यों इस तरह की आवाज़ें जो है वो उठाई जा रही हैं पार्लियामेंट से? देखिए, पार्लियामेंट में जो आज बात हुई, और क्या कोई गलत बात की? उन्होंने, उनका प्रिविलेज था, उन्होंने उसको इस्तेमाल करते हुए जो फैसल वाडवा साहब की बात है, मैंने तो वो स्टेटमेंट उठा के देखी और सुनी भी है। मेरा नहीं ख्याल कि उसमें कोई तौहीन अदालत के किसी भी ज़ुमरे में वो आती है, और वो एक सॉर्ट ऑफ रिएक्शन था जब उनको प्रॉक्सी बोला गया। ऑब्वियसली आज उसमें फ्लोर ऑफ द हाउस, वो प्रॉक्सी बाद में बोला गया था, उससे पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस, लेकिन फिर भी देखें, उन्होंने एक मुहावरतन, एक मेटाफोरिकली बात की कि अगर मेरी पगड़ी कोई उछालेगा तो फिर मेरे से अच्छे की तवक्को ना रखे। और आम ज़बान ज़दे आम हम ये बात मुहावरतन कर जाते हैं, और कोई इसमें ऐसी बात नहीं है, कोई इसमें कोई कंटेम्पचुअस स्टेटमेंट नहीं थी जो बात की। जो सिलेक्टिव जुडिशल एक्टिविज़म की बात हो रही है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि नस्ला टावर की भी देखें, अभी बात की फैसल सब्ज़वारी साहब ने, और जजेस ने, टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू और टू बी वेरी फेयर एंड फ्रैंक विद यू, मतलब आप अदालती फ़ैसले उठा के देख लें, जिस तरह के अदालती फ़ैसले एक पिछले 4 साल के दौर में हुए, जो अदालती ज़्यादतियाँ हुई, जो जुडिशल मैं तो कहूँगा वो मर्डर्स ही थे, उससे कम नहीं थे, कि जिस तरह मतलब एक सियासतदानों का गला घोंटा गया, सियासतदानों को उनके वज़ीर आज़म को दफ्तर से उठा के बाहर फेंका गया, उसको अपनी पार्टी की सदारत से उठा के बाहर फेंका गया। और वहाँ पे ना सिर्फ ये बल्कि तमाम तर सियासतदानों को एक पर्टिकुलर सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले उस टोले ने वो तो अलाकार बने उस टाइम के जुडिशरी के। ठीक है, होता रहे तो माजी में हुआ है, लेकिन क्या अब अभी ये सेनेट सेक्रेटेरिएट में ये मामला गया है, क्या आप जजों को तो आप बुला ही नहीं सकते सर? तो फिर क्यों ये तौहीन अदालत के ऊपर ये क्यों हो रहा है? क्या बुलाएंगे? बात ये नहीं है, बात ये कि कौम के सामने, अवाम के सामने कुछ हकायक रखना ज़रूरी है। तलाल साहब ने जो बात की, तो तलाल साहब ने सही बात की कि मैं अगर बात करूँगा तो फिर वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़ुमरे में आ जाएगी, लेकिन उन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से ही, उन्होंने जब पीसीओ जजेस के और के ऊपर बात की थी तो उस टाइम उसको डिस्क्वालीफाई भी किया गया था। उन्होंने अपनी 5 साल डिस्क्वालिफिकेशन को सहा और उसके बाद दोबारा वापस आए। क्या दानियाल अजीज़ के ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं हुई? निहाल हाशमी के ऊपर नहीं हुई? तो ये सिलेक्टिव जुडिशल एक्टिविज्म जो है ये अब नहीं चलेगा। कानून का दोहरा मेयार जो है, किसी के लिए एक कानून है तो दूसरे के लिए दूसरा कानून। बिल्कुल मेहरबानो, ये अब कैसे कि एक पार्टी, एक ग्रुप ऑफ जजेस को अनफॉर्चुनेटली सपोर्ट करती है, जो उनको पसंद नहीं आते फैसले तो उनके खिलाफ चली जाती है। रुकना तो पड़ेगा ना, रुकना तो पड़ेगा। एब्सोल्युटली आसमा, नून लीग का बदकिस्मती से ये तर्ज अमल बहुत अरसे से रहा है, ये पहली बात नहीं है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला आवर भी हुए, जजेस पे, जजेस की किरदार कुशी, उनका नाम लेके जलसों में उनके पोस्टर्स लगा के ये करते रहे हैं। ये नई बात नहीं है, ये इनका SOP है, यू नो, दिस इज़ हाउ दे डू। मगर ये जो कह रहे हैं कि सियासतदानों का गला घोंटा गया, तो आज इन्होंने फैसला किया कि ये अवाम का ही गला घोंट देंगे, उनकी राय मुस्तरद करेंगे इलेक्शंस में। और अब पंजाब असम्बली में जिस तरह के काले कवानीन लेकर आ रहे हैं, सिर्फ सोशल मीडिया पे नहीं, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी कदगन लगाना चाहते हैं। आज पेमरा की भी जो आई है नोटिफिकेशन 2019 का है, उसको रिवाइव किया गया कि जी, और तब जब हुआ था तो सारी जो PFUJ है, सारी जो यूनियंस थी, उन्होंने बड़ा
बड़ा शोर मचाया, तब फवाद चौधरी थे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, गुफ्तगू हुई, उसको वापस लिया वो गया, उसको डिजिटल reverse किया अथॉरिटी गया। के ऊपर था, ये And अदालती रिमार्क्स पे तब नहीं भी था, गलत ये था। तब भी था। हाँ, अदालती रिमार्क्स पे भी था, अब आ गया बहरहाल डिजिटल गलत मीडिया है, पे भी ये था, गलत तब भी बात है, गलत था, उसमें, अब भी गलत है। मेरा तो मगर तब भी महर कहीं मौक़िफ़ था। दुनिया में भी रिमार्क्स को हेडलाइंस में नहीं चलाया जाता, ये भी एक आप नहीं, तो रखिए, अगर ये हम दुनिया की बात देखिए, करते हैं तो ये भी एक फैक्ट हम है। जिस तरह अपनी हेडलाइंस का तायुन करते हैं, बहुत सी चीजें जिसको हम ब्रेकिंग न्यूज करके भी चलाते हैं वो उसमें नहीं होती, नहीं आती दुरुस्त हैं। बात। बट आई थिंक पेमरा का जो रोल है ना, आई मीन एंड दिस इज अ मच लार्जर डिबेट एक्चुअली, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन होनी ही नहीं चाहिए है दुरुस्त बात actually. है। तो There should मेरा be ख्याल है no such प्रिंसिपली thing. तो मैं सारी आपकी बातों से एग्री क्योंकि करती एक ही हूँ शोबे से और लेकिन पेमरा अल्लाह- एक watchdog लेकिन होना हम चाहिए, पता है कि एक्सपेक्ट independent करते थे कि होना जब चाहिए। पीटीआई की गवर्नमेंट आई थी ना तो हम कह रहे थे कि ये मैं खत्म नहीं हो थी जाएगा। हाँ, तब आप नहीं थी ना काश कि अब आप हो Exactly. जब आए अगर तो मुस्तफ़ा आप क्या कहते हैं, ये जो एक्टिविज्म तो बहरहाल हो रहा है इसको तो आप मानेंगे, ज़्यादतियाँ भी होती हैं अदालतों के साथ, लेकिन आप ये देखें कि इंतज़ामिया को बेबस भी तो अदालतें ही कर रही हैं, पहले भी करती रही हैं, अब भी कर रही हैं। हमने पिछले 3 साल नहीं देखा था बाय द वे, पीटीआई की गवर्नमेंट में 1 पेज गवर्नमेंट थी, इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया और इंतज़ामिया एक थे, इस वक्त नहीं है ऐसा। अस्मा बहन, ये जो हम लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करते हैं ना, तो पाकिस्तान के तारीख़ी पस मंज़र में, सियासी पस मंज़र में फ़ौज अकेली नहीं है। ये इस्टेब्लिशमेंट फ़ौज और जजेस और ब्यूरोक्रेसी इनके ऊपर मुश्तमिल होती है। दुरुस्त बात। हमेशा जो फैसले कराए गए, मार्शल लॉ को जो सैंक्टिफाई किया गया, वो अदालतों के ज़रिए ही किया गया। ये हमारी तारीख़ का हिस्सा है। तो जजेस जो थे हमारी तारीख़ के अंदर, वो हैंड इन ग्लव रहे हैं इस मुल्क के आइन को बिगाड़ने में, इस मुल्क के सियासतदानों को फांसी के फंदों तक पहुंचाने में, सियासी कारकुनों को जहां पर कोड़े लगते रहे हों, सियासी कारकुनों के साथ ज्यादतियां होती रही हों, अदलिया, मुअज़्ज़ज़ अदलिया आंखें बंद करके खामोश तमाशाई बनकर रही है। ये हमारी तारीख का हिस्सा है। लेकिन क्या इस तारीख के ये जो अब हमारा हिस्सा है, क्या इसका ये मतलब है कि कभी कोई तब्दीली आई ही नहीं और मामलात इसी तरह चलते रहे? बिल्कुल नहीं। आज क्या हमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान की ये स्टेटमेंट बिल्कुल उनका खत रद्द कर देना बिल्कुल चाहिए कि नहीं। उनके साथ इंटेलिजेंस एहलकारों ने क्या किया? बिल्कुल नहीं। उन्होंने अपने खतूत के अंदर उन ऑफिसर्स का भी जिक्र किया। सही बात। तो अगर कहीं से इब्तदा तो होनी है ना, इब्तदा कहीं से होनी है। और अगर उन्होंने इब्तदा की है, पेशावर हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट, आप उठाकर देख लें कि उन सारों ने अपनी रिप्लाईज में सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या जमा कराया। क्या उन्होंने नहीं कहा कि मुदाखलत नहीं हो रही है हमारे अदालती अमूर के अंदर? तो अगर तो इब्तदा करनी है तो फिर कहीं से तो आपने शुरुआत करनी है। अगर आपने माजी के बखेड़ों में फंसे रहना है तो फिर तो आप कभी इस दलदल से बाहर निकल ही नहीं पाएंगे। वही दायरों का सफर जारी रहेगा, तुमने ये किया, मैंने ये किया। वो सही है बिल्कुल, लेकिन जैसे तहरीके इंसाफ इस वक्त जो है वो ज़ाहिर है जो भी इस वक्त उनके साथ बीत रही है वो पहले सबके साथ हो चुकी है, मगर जुडिशरी तब नहीं बोली। तो आज और हम अगर फिर- कोई शौकत अजीज सिद्दीकी बोले तो फिर- उनको अलग कर तो दिया गया। आज हम जुडिशरी से ये तवक्को रखें कि वो ना बोले। नहीं वो अगर बोले कहीं ज्यादती हो रही है तो वो ना बोले, बोले खामोशी से बैठी मगर रहे। मगर वो अपने जो पुराने उनके साथी थे तो ये उनको हुकूमत उनका में मौजूद इदराक है ना। था। लेकिन ये ये I want जुडिशरी to सेलेक्टिव respond. ना बोले। Ask my इनकी want पार्टी to के respond. मेंबरान आके जुडिशरी को जो लान तान करते हैं माजत कौन के सी? साथ, मतलब रऊफ हसन साहब की स्टेटमेंट नहीं क्या है, कहा? शोएब शाहीन साहब क्या की स्टेटमेंट कहा? नहीं, आप चलाएं Quote प्लीज। प्लीज नहीं चलाएं। मैं तो चला नहीं सकती, मुझे मतलब तो वो कैमरा इतनी ने मना किया कंटेम्पचुअस है, मैं स्टेटमेंट बता है, सकती हूँ सॉरी टू बता से। नहीं, मतलब आप नहीं, ये ना बता कहें कि सकती हमारी हूँ, पार्टी बता- पे आप अगर ये लेकिन जो इल्जाम मुस्तफा ये लगाती बात कि कर this रहे is our वतीरा, हैं this is how we operate. That is बैरिस्टर your साहब, वतीरा, No, the it's not. whole- It's not. बैरिस्टर साहब आप दिल बड़ा कर देना, आप कहें आपको भी कि ये जरूरत जो है अब हो रहा है introspection की। इसके ऊपर हमें किसी नतीजे पे पहुंचना है। देखिए, हम हम इदारे को बेशक आपको नुकसान अदालतें हो जो भी निहायत हो काबिल सकता है। एहतराम है, हाँ। इज्जत माब जज साहिबान मैं निहायत आपके काबिल पास एहतराम आया है। हूं, हाँ। हमने कभी सोशल मीडिया पे बैठ के, मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठ के इस तरह की जबान इज्जत माब जज साहिबान के लिए इस्तेमाल नहीं की जो आज इनकी पार्टी के मेंबरान ये कर रहे हैं। अब बैरिस्टर साहब आप ये ना करें, Come on, ना करें, आप ये उनकी बहुत introspect on- कर लें, on- अजय जैसे लाने से साकिब पहले। निसार तो और क्या जस्टिस उनका proof नहीं खोसा है? और क्या और जस्टिस ये खोसा ने उमर अता एहलकार नहीं बंदयाल बने? साहब के क्या बारे जस्टिस में खोसा क्या एहलकार गुफ्तगू नहीं करते बने? रहे हैं ये? पूरे नहीं, पनामा उन्होंने केस सिसिलियन का बना माफिया के का नहीं तो दिया वो आपकी गलत पार्टी कहा, को। ठीक है, पूरा मगर उन्होंने उनके मॉनिटरिंग जज एजाजुल हसन साहब रिजाइन कर गए। अच्छा, obviously। ठीक है। अच्छा बारह नहीं, किसी को भी नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी किसी के चाहिए। बारे में नहीं करनी मुजम्मिल साहब चाहिए। आप कुछ ऐड खामोशी ये से बात सुन रहे ठीक और है। आपकी खामोशी भी देखिए, तूफान लिए मुस्तफा ने हुए कहा है। जो पीछे हो गया उसको खत्म करें, हाँ। आज से चीजें ठीक करें, ठीक है ना। ये भी कह रहे हैं पीछे जो हो गया उसको, हमारी पिछली बातों को ना कहें, आज से बात हाँ। शुरू करें, ठीक है। मैं कहता हूँ आज से सिलेक्टिव जस्टिस नहीं होना चाहिए, आज से, ठीक है ना। आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में सजा देना चाहते हैं, यकसा दें। जिन्होंने कंप्लेसेंट और टाउट के लफ्ज़ चीफ जस्टिस के लिए यूज़ किए हैं उन्हें भी दे दें।
یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جج صاحب کہیں کہ میرا تو بہت حوصلہ ہے, میں بڑا بردبار ہوں, مجھے گالیاں دے دیں کوئی فرق نہیں پڑتا, دوسرے جج صاحب کہیں مجھے کہیں گے تو میں جان نکال دوں گا. مطلب ایک جج صاحب کہیں میرے اندر بڑا صبر ہے, اگر پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل سے مجھے گالیاں دی گئی ہیں تو میں برداشت کر لوں گا, دوسرے جج صاحب کہیں میرے بارے میں بات کی تو میں ڈسکوالیفائی بھی کر دوں گا, اندر بھی کر دوں گا. یہ یکساں نظام انصاف, یہ جوڈیشری کو بیٹھ کے طے کرنا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کی باتیں برداشت کرنی ہے, ایک کو سزائیں دینی ہے, پھر یکساں نظام. آج کی بات کر رہا ہوں, میں ماضی نہیں دہرانا چاہتا, میں یہ نہیں کہہ رہا 2023 میں چلے, میں کہہ رہا ہوں اپریل مئی میں کہہ رہا ہوں جی آپ فروری کی بھی بات نہ کریں, آپ اپریل مئی 2024 کی بات کر لیں. ان 2 مہینوں میں جو کنٹیمپٹس ہوئی ہیں ان کا یکساں ٹرائل کر لیں. جس نے بھی کیا پکڑ کے لٹکانا, ہم کہیں گے جی عدلیہ بڑی فیئر ہے, لیکن اگر عدلیہ ایک سلیکٹیو ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کے معاملے میں کہ کسی کی کنٹیمپٹ انہیں زیادہ لگتی ہے اور کسی کی گالی انہیں گالی نہیں لگتی ہے, تو یہ ٹھیک نہیں ہے. اچھا مصطفیٰ, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں اسما بہن, یہ گفتگو ہماری جاری رہے گی. انہوں نے اس وقت یہ کیا, آج یہ ہو رہا ہے, معاملے کا حل کیا ہے؟ حل کی طرف بھی تو ملک اور معاشرے کو لے کر جانا ہے. بالکل ریکنسیلیشن کی بھی ضرورت ہے اس معاشرے میں. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن واقعی اس معاشرے میں وہ ضرورت ایک بن گئی ہے. جو میں نے تاریخ آپ کو گنوائی, عدلیہ کی تاریخ ہے جس میں وہ شامل جرم رہی ہے. نہیں حال بھی ہے مصطفیٰ, صرف تاریخ نہیں ہے, حال بھی کوئی اچھا نہیں ہے. بلاول صاحب, میں ان کے جب پیپلز پارٹی میں تھا تو وہ ہم ان کے والدہ کے کیس میں, شہید بی بی کے کیس میں ہم سپریم کورٹ گئے, وہاں پر بھٹو صاحب کا ریفرنس بھی ڈسکس ہوا, اور انہوں نے بڑی وہاں پر ایک معنی خیز بات کی. انہوں نے کہا میں آج جس سپریم کورٹ میں کھڑا ہوں, یہ سپریم کورٹ وہ پریمیسز ہے کہ جہاں سے میرے نانا کو قتل کرنے کی سازش کی میں شامل تھی. یہ کرائم سین ہے. تو عدالتیں کرائم سین رہی ہیں. ہم نے اگر معاشرے کو اور ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو 2 چیزیں, پارٹی کو بہرحال کریڈٹ دینا چاہیے کہ انہوں نے نہیں عدالتوں کے خلاف کچھ کیا. 2 چیزیں کرنے کی ضرورت ہے معاشرے میں. کورٹس کا بی بی نے لاہور ہائی کورٹ کے آگے میں نے مظاہرہ کور کیا کینگرو کورٹس کے حوالے سے, جب وہ نکلی, جب وہ لاہور ہائی کورٹ کے باہر موجود تھی, کینگرو کورٹس کہہ رہی تھی, میں وہاں موجود تھا. پھانسی لگا دی ان کے والد کو. تو پھر اپنے اپنے ٹائم پر سب نے کیا ہے, ایسے نہ ضرورت. کینگرو کورٹس بھی محترمہ لے کے آئیں. یہ اصطلاح کینگرو کورٹس کی اصطلاح بھی بے نظیر لے کے آئیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کینگرو کورٹس لے کے آئیں. مناسب الفاظ ہیں, غیر مناسب ہے. کینگرو کورٹ کہنا غیر مناسب ہے. آپ اس کو مناسب نہیں کہہ سکتے. پہ بات کرنا وہ غلط ہے, مگر جب کورٹس واقعی کینگرو کورٹس بن جائیں تو پھر کہنا اتنا جائز ہے. آپ جب الیکشنز کی بات کرتے ہیں لگ جائے گی 2024 کے الیکشنز نہیں بلا سکتے. تو ضرورت معاشرے میں جس چیز کی ہے وہ ایک افہام و تفہیم کی ہے, ریکنسیلیشن. پولرائزیشن بہت بڑھ چکی ہے, تقسیم بہت بڑھ چکی ہے, نمبر 1. نمبر 2, جس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم سیاستدانوں کو یہ بیٹھ کر حل کرنا پڑے گا, یہ کانٹرڈکشن, یہ بنیادی تضاد اس ریاست کا دور کرنا پڑے گا کہ اس ریاست کو چلانا کس کا کام ہے. درست بات. یہ ریاست کو چلانا اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے یا عوام کے منتخب کردہ لوگوں کا کام ہے. وہ کہتے ہیں ریورس کرنے کے بعد ہو جائے گا, یہ ریورس ہو جائے سسٹم سارا تو پھر اس کے بعد ہوگا. لیکن ہم جو چیز ایسا ہو سکتا ہے ویسے, یہ فوج ہمارے لیے نہایت مقدم ہے اس ملک کا, لیکن ان کا کام نہیں ہے نا سیاست کرنا. آج آپ اگر مجھے کہہ دیں کہ ٹینک چلاؤ, توپ چلاؤ, تو میں نہیں چلا سکتا. اچھا, اب تحریک کا آغاز ہو رہا ہے. اب مصطفیٰ تحریک کا آغاز ہو رہا ہے. پہلے تو مزمل صاحب آپ یہ بتائیے کہ یہ اب مولانا سے بھی میٹنگ میں خیال تھی, ہو رہی ہوگی اس وقت, مولانا کے بغیر تحریک چلے گی کہ نہیں؟ اور رؤوف حسن صاحب کے اس حملے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ واقعی جو خان صاحب نے کال دی ہے اناف از اناف؟ جون جولائی بھی قریب ہے, اگر آپ ان کو اسٹیٹمنٹ کو یاد کریں, IMF بھی یہاں پہ ہے اور سخت دن بھی آ رہے ہیں. آج اعظم سواتی صاحب نے بھی گفتگو کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جیسے آزاد کشمیر میں ہوا ہے ویسے گنڈا پور جو ہیں وہ اسلام آباد پر بالکل ویسے ہی چڑھائی لے کر آئیں گے. تو لیٹس ویٹ فار اٹ. کب پشاور سے اسلام آباد پر چڑھائی ہوتی ہے اور ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ایک جتھا لے کے آتا ہے اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کے لیے, تو اس کا انتظار ہی کیا جا سکتا ہے. ہم اس کے آگے اور کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن اقوام متحدہ کے وفد کا ملنا اور اس میں جی بی سے خالد خورشید صاحب بھی تھے, یو ایس ایمبیسڈر بھی ملے ہیں, تو کوئی میرا مطلب ہے وہ تو خان صاحب کا موقف تھا نا کہ اپوزیشن کو نہیں ملنا چاہیے ایمبیسڈر سے, یہ تو ان کا موقف تھا. تو یہاں تو وہ نام ان کی پارٹی نہ ملے, اور اگر مل رہی, ان کو اپنے دور حکومت پر یہ اعتراض تھا کہ اپوزیشن کیوں ملتی ہے.
تو آج وہ اپوزیشن میں ہیں, ان کی پارٹی مل رہی ہے, ان کو وہی اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ وہ اپنی پارٹی کو کیوں اجازت چل رہی ہے شروع مجھے نہیں کوئی تحریک نظر آتی. اچھا آپ پی ٹی آئی ہیز لاسٹ آپ بتائیے پی ٹی آئی جیسے مولانا سے اب مولانا کا بھی پنجاب میں کچھ نہیں ہے, وہ صحیح ہے مگر ان کے پاس اسٹریٹ پاور تو ہے, پشاور میں ہی ہے نا, کے پی سے ہی آنا ہے نا جنہوں نے آنا ہے, تو ان کے ساتھ بغیر پنجاب کے تو نہیں ہے نا, وہ شامل ہو سکتے ہیں اس میں. پتہ ہے میں آپ کو بتاتی ہوں اسما, تحریک کسی کو چلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. جس طرح حکومت چلا رہی ہے, جس طرح نون لیگ حکومت کو چلا رہی ہے وفاق میں, خاص طور پہ پنجاب پہ, لوگ خود ہی متحرک ہو کے نکل آئیں گے. آپ دیکھیے اس وقت احتجاج کر رہے ہیں کسان بھی, کل بھی نکلے, 35 اضلاع سے کسان آئے, انہوں نے اپنا رد عمل دیا. جس طرح مشکلات بڑھتی جائیں گی, جس طرح حکومت جو ہے وہ بالکل ناکام ہوتی نظر آئے گی اپنے ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے, اور لوگوں پہ صرف سختیاں کرتے ہوئے, قدغن لگاتے ہوئے, لوگوں کا آواز اور رائے کو دباتے ہوئے, تو اتنا لوگوں میں اور غصہ آئے گا. گرمی صرف بڑھنے والی ہے, تو جون جولائی کے اندر جو ہے وہ اسپیسیفکلی خان صاحب نے یہ بات کی, کیونکہ آپ دیکھیے جون جولائی میں لوگ خود ہی اکتا کے نکلیں گے. اب مہنگائی اگست ستمبر میں بھی تو نکل سکتے ہیں, جون جولائی کیونکہ گرمی کھائے گی نا, اور بجلی کے بل بھی دینے پڑیں گے, بجلی کے بل بھی آئیں گے, اور بجلی بڑھنے والی ہے, مزید بڑھے گی. اچھا مہنگائی تو ویسے کم ہوئی ہے پہلے, جی 15% پہ انفلیشن آ گئی اس ہفتے, اس پورے ماہ مئی کے مہینے میں. دیکھتے جائیں. میں تو لیتی ہوں نا, اس لیے مجھے تھوڑا سا اندازہ ہوا ہے. میں تو گروسری آپ لیتی ہوں, اور کون چلاتا ہے گھر, لیکن بہرحال یہ کم ابھی بھی نہیں ہے, اور بھی کم ہونی چاہیے مہنگائی. اور ہوگی, جو پریڈکشنز آ رہی ہیں کہ بائی دی اینڈ آف بائی مڈ آف نیکسٹ ایئر اس میں کافی جو ہے انفلیشن کی, مگر جو بات ابھی انہوں نے کبھی عدلیہ کے بارے میں کچھ نہیں کہا, جب تک بانی پی ٹی آئی خود آ کے اس کو لیڈ نہیں کریں گے, تو وہ خود بھی ان کے اوپر 2 کیسز ہیں. یہ سائفر وے شاہ محمود صاحب کر سکتے ہیں لیڈ, وہ اگر باہر آ جاتے ہیں تو وہ لیڈ. یہ آخری بائی دا وے مہر, یہ آخری ان کے اوپر کیس ہے نا سائفر والا, جی یہ قریشی صاحب ایک ہی کیس ہے, باقی 9 مئی کے ہیں جس میں بیل حاصل, 9 مئی کے تو 50 سے زائد کیسز ہیں, ساروں میں بیل حاصل ہے. تو پھر پرویز الہی سب لیڈ کر لیں گے. اب جس دن انہوں نے رہائی اگر ہو گئی تو ممکن ہے نئی ایف آئی آرز بھی درج ہو سکتی ہیں اسی دن پرویز الہی صاحب پہ. نہیں, میرے والد کے خلاف. نہیں وہ تو پہلے بھی ہوا ہے, ہاں تو دوبارہ بھی ہو تو سکتا ہے. پرویز الہی صاحب پہ تو نہیں ہوا, ان کے 16 دفعہ آئی تھنک ہیز بین ری اریسٹڈ. تو ابھی تو نہیں ہوا نا, ابھی نہیں ہوا. بہت اچھی وجہ کیا ہوئی, مطلب آئی ڈونٹ نو, میرے خیال جب نئی ایف آئی آر نہیں ہوتی تو کیا ہوتا ہے, پھر بندہ نکل آتا ہے, تو نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے, کچھ بات چیت گھر جاتا ہے, اپنے بچوں کو ملتا ہے, کچھ بات چیت ہوتی ہے تو نہیں. اچھا دیکھیے میں ان کے بارے میں تو نہیں, میں ہم بھی کوئی, ہم بیچاروں نے یہ تو بالکل ان لائک چودھری پہلی بار اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس, یہ بڑی بات ہے. آپ بہرحال اس کا کریڈٹ آپ کو, تو تحریک سے آپ کیسے ڈیلیٹ بھی کیا, میں اس لیے بات, کون سا ٹویٹ انہوں نے, ایک ٹویٹ انہوں نے آتے ہی کیا, پھر اس کو ڈیلیٹ بھی کیا. وہ جو انہوں نے کہا تھا کہ میں کل بھی عمران خان کے ساتھ تھا, آج بھی ہوں اور رہوں گا, وہ ڈیلیٹ ہو گئے. میں نے تو نہیں چیک کیا, پر ہیں ڈیلیٹ ہو گئے. صاحب کے ساتھ اتنا عرصہ انہوں نے جیل برداشت کی ہے, کس لیے؟ اچھا تو بیرسٹر صاحب تحریک آپ تیاری پکڑیں, پھر اس کا مطلب ہے جی 8 جون کی بالکل ان کی جو پرامن احتجاج غالباً کہہ رہے ہیں. یہ تو پہلے بتائیں کہ کس طرح ہمارے میں یہ کانفیڈنس انسٹل گورنمنٹ میں کریں گے کہ 9 مئی کا واقعہ انہوں نے کیا, توڑ پھوڑ انہوں نے کی, ٹھیک ہے, ان کی پارٹی کے ممبران نے کی. ایک سیکنڈ, جسٹ اے سیکنڈ, لیٹ می کمپلیٹ. دوسری جو بات ہے, 25 مئی بھی آپ کو یاد ہوگا, اسی شہر میں ہم سارے تھے, 2022 میٹرو بس کے شیشے بھی توڑے گئے, شہر کو جلایا بھی گیا, درختوں کو بھی جلایا گیا. تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں F9 پارک میں جو ہے جگہ دے دی جائے اور وہاں پہ پرامن احتجاج ہو. ان پرنسپل میں شاید ایز اے پرسن ایگری کرتا ہوں کہ لنڈن کی طرح جو ہائیڈ پارک ہے, اسپیکرز کارنر ہے, ان کو دے دیا جائے. جون جولائی کی اس ہیٹ ویو میں یہ نکل کے دکھائیں, اور پھر میں بھی مانتا ہوں, اور دوپہر کا جلسہ کریں. اب تک تو جو آپ نے کہا ہے خان صاحب کے بارے میں سب غلط ثابت ہوا ہے, جو آپ کی پارٹی کہتے ہیں وہ سب غلط ثابت ہوا ہے. اچھا چونکہ بالکل ٹائم ختم ہو گیا تو میں وائنڈ اپ کرواؤں. اگر یہ ہمت کریں اور ہمیں اجازت دے دینا, ہم دوپہر کے 2 بجے بھی انہیں جلسہ کر کے دکھا دیں گے. چلیں جی آپ دے اجازت, پھر دیکھ لیں گے کیا اسلام آباد میں تو آ جائیں گے. سیکیورٹی سچویشن کو دیکھتے ہوئے ابھی سے ہمت کم پڑ گئی, ابھی سے ٹانگیں آپ نے اس کے اوپر کرنا ہے. عدالت نے آپ سے مانگا ہے کہ آپ یہ اسلام آباد کے حلقوں کے حوالے سے آپ اس کے اوپر جائیں گے, ان کو بتائیں گے کہ یہ 45 حلقے. جی بالکل, جو عدالت نے مانگا ہے وہ ثبوت میں ان کے سامنے رکھوں گا. فارم 45 جو میرے پاس ہیں وہ ضرور رکھوں گا. جو آپ تحریک میں بات کر رہی تھیں,
पाकिस्तान के सियासी तनाजुर में किसी भी सक्सेसफुल तहरीक के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं? पहली चीज़ कि मीडिया मुखालिफ हो जाए हुकूमत का। माशाल्लाह जो कानून लेकर आए हैं हद इज़्ज़त का, भिड़ों के छते के अंदर इन्होंने हाथ डाल दिया है। मीडिया सहाफ़ी कम्युनिटी अब मुखालिफ हो गई है। अदलिया मुखालिफ हो जाए, अदलिया भी मुखालिफ हो गई। और तीसरा, तहरीक के लिए ज़रूरी है कि उसके अंदर मौलाना साहब भी मौजूद हों। तो वो भी आ रहे तो हैं, आप अगर उनको कायल कर मौलाना लिया आ रहे हैं। तो ये मीडिया, जुडिशरी और मौलाना और तहरीक इंसाफ का जो इश्तराक है ये बहुत लीथल ये बहुत लीथल है। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल है जून जुलाई की गर्मी की हीट आपको हमारे स्टूडियो में ज़रूर मिली होगी। और ये बहरहाल पाकिस्तान, जो खान साहब ने भी कहा है कि मईशत मुतहम्मिल नहीं हो सकती, और पाकिस्तान की मईशत वाकई मुतहम्मिल नहीं हो सकती। बैठना पड़ेगा सबको। कब बैठना है, जल्दी या बदेर, अभी फैसला हो जाए तो बेहतर है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।